exercise. We are going to perform an exercise on a practical problem for center star alignment. So this is an exercise for the star alignment. इस मॉड्यूल में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो स्टार अलाइनमेंट के बारे में जितना हमने सीखा उस नॉलेज को हम अप्लाई करेंगे एक एग्जांपल के ऊपर और स्टेप बाय स्टेप उस एग्जांपल को हम स्टार अलाइनमेंट के थ्रू उसका मल्टीपल सीक्वेंस अलाइनमेंट हम परफॉर्म करेंगे ताकि हमारे पास स्टार अलाइनमेंट मेथड के थ्रू कैसे हम मल्टीपल सीक्वेंस अलाइनमेंट हमारे पास यील्ड होता है वो हमें एक्सरसाइज के थ्रू ज़्यादा बेहतर तरीके से क्लियर हो सके. So going into the details of this exercise of the star alignment method. So again we have k sequences or sequences की जो length है this is n k sequences having n length. So हर sequence का अपना खास length होता है और हमारे पास किसी भी set के अंदर कुछ खास number of sequences है. So हमने यहाँ पे number of sequences को k से denote किया हुआ है और उसके length को n से हम डिनोट कर रहे हैं. फॉर एग्जांपल इस एग्जांपल में हमारे पास 5 सीक्वेंसेस है. वी हैव सीक्वेंस नंबर 1 विच इज़ दिस वन. वी हैव सीक्वेंस नंबर 2 S2 से हम डिनोट करें कि S2 एक स्ट्रिंग है, दूसरा स्ट्रिंग है S2 जिसका अपना कोई सीक्वेंस है कैरेक्टर्स की, और हमारे पास S3 है जिसका कोई अपना सीक्वेंस है, S4 है और S5 है. सो वी हैव 5 सीक्वेंसेस इन टोटल. सो हमारे इस डेटा सेट में इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करने के लिए 5 सीक्वेंसेस है. S1 है, S2 है, S3 है, S4 है और S5 है. अब हमने इन 5 सीक्वेंसेस को स्टार अलाइनमेंट मेथड के थ्रू मल्टीपल सीक्वेंस अलाइनमेंट इसकी परफॉर्म करनी है. हर एक स्टेप को 1 बाय 1 हम हाईलाइट करेंगे कि वो स्टेप कैसे परफॉर्म होगा, और वो स्टेप परफॉर्म होगा तो हमारे पास उसका आउटपुट क्या आएगा, और एंड तक हम सारे स्टेप परफॉर्म करेंगे ताकि हमारे पास एट द एंड स्टार अलाइनमेंट के थ्रू मल्टीपल सीक्वेंस अलाइनमेंट हम अचीव कर सके. स्टेप 1 में जिस तरह हमने पहले डिस्कस किया था कि स्टेप 1 में हम डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, हम पेयर वाइज अलाइनमेंट्स परफॉर्म करते हैं डायनामिक प्रोग्रामिंग के थ्रू, और हर एक अलाइनमेंट का हम डिस्टेंस का कैलकुलेट करते हैं. सो वी हैव टू फाइंड डिस्टेंस ऑफ एवरी SI into S of J सीक्वेंस. A इज सीक्वेंस जो हमारे पास कोई भी एक सीक्वेंस है और J हमारे पास कोई भी दूसरा सीक्वेंस होगा, क्योंकि हमारे पास जितनी सीक्वेंसेस है इनिशियली हमने उन सारे सीक्वेंसेस की पेयर वाइज अलाइनमेंट करनी है. सो हर सीक्वेंस को हर एक सीक्वेंस ऑफ द सेट के साथ 1 बाय 1 उसकी हमने पेयर वाइज अलाइनमेंट परफॉर्म करनी है और उसका हमने डिस्टेंस कैलकुलेट करना है. सो D ऑफ SIJ इंटू ऑफ ऑल IJ से हमने उसके डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है. सो इसके लिए जब हम डिस्टेंस टेबल जनरेट करेंगे डायनामिक प्रोग्रामिंग के थ्रू पेयर वाइज अलाइनमेंट करने के बाद हर सीक्वेंस का हम डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे और उन डिस्टेंसेस से हम फिर डिस्टेंस मैट्रिक्स जनरेट करेंगे. तो डिस्टेंस मैट्रिक्स विल लुक लाइक दिस. इसमें हमारे पास सीक्वेंस 1 2 3 4 5 है और उन सीक्वेंसेस का हम आपस में एक दूसरे के साथ डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं. किसी भी सीक्वेंस को अगर अपने आप के साथ अलाइन कर दिया जाए सो दैट विल बी 100% आइडेंटिकल टू इटसेल्फ, सो द डिस्टेंस विल बी इक्वल टू 0. सो अगर हम डायगोनल के ऊपर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमारे पास 0 है. दिस इज बिकॉज डिस्टेंस ऑफ S1 इंटू S1 विल बी 0. इसी तरह डिस्टेंस ऑफ S2 इंटू S2 विल बी 0. S3 का S3 के साथ, S4 का S4 के साथ, S5 का S5 के साथ अगर हम डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे तो वो 0 होगा, क्योंकि ये अपने आप के साथ 100% आइडेंटिकल है. लेकिन अगर इन सीक्वेंसेस को हम अपने आप के अलावा किसी दूसरे के साथ अलाइन करते हैं तो फिर हमारे पास कोई ना कोई डिस्टेंस ज़रूर आएगा. अगर वो 100% आइडेंटिकल नहीं है तो फिर हमारे पास डिस्टेंस उसका आएगा. जो भी डिस्टेंस होगा वो हम इस मैट्रिक्स में फिल करेंगे. फॉर एग्जाम्पल S1 का S2 के साथ डिस्टेंस जो है दिस इज इक्वल टू 4. S1 का S3 के साथ डिस्टेंस 3 है. S1 का S4 के साथ डिस्टेंस 2 है और S1 का S5 के साथ डिस्टेंस 5 है. और इस तरह S2 का बाकियों के साथ, S3 का, S4 का और S5 का बाकियों के साथ जो डिस्टेंस है वो इस टेबल में डिस्टेंस मैट्रिक्स में हमारे पास हमें नज़र आ रहा है कि हमने इनको पुट किया हुआ है. जब हमारे पास डिस्टेंस मैट्रिक्स आ जाएगा तो फिर हम स्टेप नंबर 2 पे जाएंगे और स्टेप नंबर 2 में हम क्या करेंगे कि हम देखेंगे कि हर एक स्ट्रिंग जो है उसका डिस्टेंस उन सारे सीक्वेंसेस के साथ कितना
ٹوٹل ڈسٹینس ہے اس کا وہ ہم کیلکولیٹ کریں گے ہر ایک سیکوینس کے لیے، اور ہم دیکھیں گے کہ کس سیکوینس کا ڈسٹینس جو ہے وہ باقی سارے سیکوینسز کے ساتھ کسی دوسرے کے مقابلے میں سب سے کم ہے. اس ایک سیکوینس کو ہم سلیکٹ کریں گے. دیٹ سیکوینس ول بی دا سینٹر آف اسٹار یا اسٹرنگ اسٹار سیکوینس کہلائے گا. فار ایگزامپل S1 کا ہم نے جب ساروں کے ساتھ ڈسٹینس کیلکولیٹ کیا تو وہ یہ ہے جس طرح ہم نے پہلے ڈسکس کیا 4+3+2+4. اسی طرح جب ہم نے S2 کا کیلکولیٹ کیا تو دس از S2 کا S3 کے ساتھ 1 ہے اور S4 کے ساتھ 6 ہے, S5 کے ساتھ اس کا 5 ہے اور اس کا S2 کے ساتھ جو ہے وہ 3, 4, 5 اور 1 کے ساتھ اس کا ڈسٹینس جو ہے دس از اکول ٹو 4. سو اس کو ہم پلس کرتے ہیں تو اس کا ٹوٹل آئے گا 16. اسی طرح سارے سیکوینسز کا ہمارے پاس ایک ٹوٹل ڈسٹینس آ جائے گا اور اس ڈسٹینس کے بیس پہ سم جو ڈسٹینس آئے گا اس کے بیس پہ ہمیں یہاں سے ہم سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ کون سا سیکوینس ایسا سیکوینس ہے جس کا ڈسٹینس ٹوٹل ڈسٹینس سارے سیکوینسز کے ساتھ سب سے منیمم ہے. سو اس کیس میں ہمارے پاس S1 جو ہے اس کا ڈسٹینس سارے کو ہم کمپیئر کر کے دیکھتے ہیں تو کمپیریٹیو انالیسس میں ہمیں پتہ چلے گا کہ S1 کا ڈسٹینس سارے سیکوینسز کے ساتھ سب سے کم ہے. اٹ مینس کہ S1 از دیٹ سیکوینس which is more closely related to all the rest of the sequences in the data set. So that's why S1 is being selected as the star string in our data set. Then we will go for the third step. اور تھرڈ اسٹیپ پہ ہم کیا کریں گے کہ جتنی بھی سیکوینسز ہمارے پاس ڈیٹا سیٹ میں موجود ہے جو سیکوینس کو ہم نے سلیکٹ کیا اس کے علاوہ باقی جتنے بھی سیکوینسز ہیں ان سارے سیکوینسز کو 1 by 1 اس ایک اسٹار سیکوینس کے ساتھ ہم نے الائن کرنا ہے. سو ہمارے پاس کیا آئے گا کہ پہلے ہم چونکہ ہم نے S1 سلیکٹ کیا اسٹار سیکوینس کے طور پہ تو پہلے ہم S1 کے ساتھ S2 کو الائن کریں گے. So this is one pair wise alignment. Then sequence number 3 کو 1 کے ساتھ الائن کریں گے. اب ہم سارے سیکوینسز کو آپس میں الائن نہیں کر رہے بلکہ ہر ایک سیکوینس کو 1 by 1 اسٹار سیکوینس کے ساتھ الائن کریں. Then we will align S4 with S1 and then S5 with S1. So ہم نے سارے سیکوینسز کو اب اسٹار کے سیکوینس کے ساتھ 1 by 1 الائن کیا جو بھی ہمارے پاس الائنمنٹ ریزلٹ آیا. اب ہم نے نیکسٹ اسٹیپ پرفارم کرنا ہے اور اس نیکسٹ اسٹیپ میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے سارے سیکوینسز کو سارے الائنمنٹس کو اب ہم نے مرج کرنا ہے. سو جب ہم مرجنگ کریں گے تو ہمارے پاس S1 S2 ہے اور S2 S3 ہے. تو سب سے پہلے ہم S1 اور S2 الائنمنٹ کے ساتھ S2 3 الائنمنٹ کو مرج کریں گے. سو وی ہیو S1 اینڈ S2 الائنمنٹ دس ون اینڈ S1 اینڈ S3 alignment this one. اگر ہم ان دونوں alignments کو merge کرتے ہیں we will yield S1, S2 and S3 alignment. This is now a multiple sequence alignment of in the first step. پھر نیکسٹ میں ہم S1 اور S4 کو اس کے ساتھ مرج کریں گے. So we will now have S1, S2, S3 and S4 alignment. اور اسی طرح S1, S5 پیئر کو اس کے ساتھ اگر ہم مرج کرتے ہیں so we will have our final alignment. کیونکہ اس کے علاوہ ہمارے پاس اور پیئر نہیں ہے تو سارے پیئر ہمارے پاس مرج ہو گئے. اینڈ دین وی ول ہیو S1, S2, S3, S4, S5 کا ہمارے پاس دس از دا ملٹیپل سیکوینس الائنمنٹ. جو اسٹار الائنمنٹ نے ہمیں ملٹیپل سیکوینس الائنمنٹ کا جو میتھڈ ہے اس نے ہمیں ایک آپٹیمل ملٹیپل سیکوینس الائنمنٹ ریزلٹ کیا. جتنی بھی ہیورسٹک میتھڈز ہے دے نیور گارنٹی دیٹ وی ول ہیو این آپٹیمل اور بیسٹ الائنمنٹ بٹ ہمیں یہ الائنمنٹ دیتے ہیں اور وہ جو میتھڈ ہے وہ اپنے رولز کے مطابق اپ ٹو دا بیسٹ آف دیٹ رولز وہ ہمیں آپٹیمل الائنمنٹ دیتا ہے. لیکن اگر ہم ان کو مینولی اس کو ایوالویٹ کریں تو اٹ از ناٹ گارنٹیڈ بائی اینی ہیورسٹک میتھڈ دیٹ اٹ ول ییلڈ این optimal method, but still this is a good one because this is an NP hard problem, the multiple sequence alignment جو ہے. اور جتنی بھی میتھڈز ہے ان کا اپنا اپروچ ہے. سو ہیورسٹک اپروچ کا اپروچز جو ہے ہیورسٹک کا میتھڈ جو ہے ان کے اپنے اپروچز ہے اور اس کے تھرو ہمارے پاس ایک ملٹیپل سیکوینس الائنمنٹ آتا ہے. اور اس میں ہم نے دیکھا کہ ایک ایگزامپل کے تھرو جب ہم نے اسٹار الائنمنٹ کو رن کیا تو اس نے ہمیں کیسے یہ ملٹیپل سیکوینس الائنمنٹ ہمیں پروڈیوس کرتا ہے.